अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं और मैं हूं सना मिर्जा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की कल तक यही राय थी कि सीएम पंजाब उस्मान बुज़दार साहब बड़े केपेबल वज़ीर आला हैं और उनको अंडर एस्टिमेट किया जा रहा है। और सबसे बढ़कर ये कि उन्होंने कल की अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब ये क्लैरिफाई किया कि किसी किस्म का कोई एनआरओ नहीं होने जा रहा और ना ही वो होने देंगे, तो इससे पैगाम बहुत सतहों तक तो पहुंच ही गया उनकी तरफ से कि हुकूमत और खासतौर पर खान साहब का माइंड सेट कैसा है। लेकिन ये भी उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया कि सीएम पंजाब साहब को वजीर आजम साहब की बैकिंग भी हासिल है और जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत रहेगी उस्मान बुज़दार साहब ही सीएम पंजाब रहेंगे। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट को उनकी ये बात कुछ ज्यादा अच्छी नहीं लगी और डीपीओ पाकपतन तबादला केस में जब सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को निपटाया तो कई मौकों के ऊपर सीएम साहब की सरजनिश भी की, फिर उनका माफीनामा भी कबूल किया और ये भी चीफ जस्टिस साहब को कहना पड़ा कि पीटीआई की हुकूमत और खास तौर पर उस्मान बुज़दार साहब को यह अंडरस्टैंड करना चाहिए कि वो जब तक अगर वज़ीर आला पंजाब रहेंगे बकौल इमरान खान साहब के भी, तो वो कम से कम अदालत के हुक्म के तहत ही रहेंगे। इसका मतलब ये समझा जाए कि उनको ये हरगिज नहीं सोचना चाहिए कि आइंदा मुस्तकबिल करीब में ऐसे ही फैसले और ऐसे ही इक़दाम वो कर सकेंगे या फिर नहीं। ये चीज जरूर क्लेरिफाई की गई है। प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे कि क्या इस केस के बाद कोई और इस किस्म का तबादला केस या कोई ऐसा केस जिसमें सियासी दबाव माजी में भी जिस तरह मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज इस्तेमाल करती रही हैं, पीटीआई ऐसा कोई सबक दोबारा दोहराएगी या फिर नहीं, या फिर ये आखिरी केस साबित होगा सीएम पंजाब और पंजाब हुकूमत के अंदर। हम इस पे प्रोग्राम में बात करेंगे। आगे चलकर बात होगी आर्टिकल 6 के हवाले से। नवाज शरीफ साहब और खाकान अब्बासी साहब जिस केस में पेश हुए, संगीन गद्दारी केस था और उसमें आर्टिकल 6 के हवाले से बड़ी डिबेट की गई। जो सहाफी थे उनको यह एज दिया गया कि उनका नाम ईसीएल से निकाल भी दिया गया, उनके वारंट गिरफ्तारी भी मनसूख कर दिए गए। लेकिन मामला यही रुका नहीं है, बल्कि शायद नवाज शरीफ साहब के लिए ये केस कुछ मुश्किलात भी पैदा कर सकता है, क्योंकि कहने वालों की यह राय है कि जो इंटरव्यू दिया गया था ये किसी खास बुनियाद के ऊपर दिया गया था। प्रोग्राम में हम इस पर भी बात करेंगे और प्रोग्राम के आखिर में बात होगी, बार बार आईएमएफ का तस्करा हम सुनते हैं कि आईएमएफ की तरफ जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। एक रोज पहले एशियाई तरक्याती बैंक ने $7 अरब का कर्जा मंजूर किया है पाकिस्तानी हुकूमत के लिए, जो 3 साल में मिलना है। और दूसरी तरफ आईएमएफ भी अब तकरीबन तैयार हो चुका है पाकिस्तान को कर्जा देने के मराहिल के हवाले से। लेकिन जो हमारे वजीर खजाना है वो अभी भी ये कह रहे हैं कि शायद अभी कर्जा लेने की नौबत नहीं आई है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि जो हमारी कराची स्टॉक एक्सचेंज है वो 2 साल की बदतरीन सतह पर जा चुकी है, डॉलर $2 से ज्यादा बढ़ चुका है। क्या पाकिस्तानी हुकूमत के पास इस वक्त कोई ऑप्शन मौजूद है कि वो आईएमएफ के पास जाए बिना मईशत को बेहतर करे, या यही वो ऑप्शन होगा? और अगर ऐसा होता है तो पीटीआई का बार बार ये कहना कि आईएमएफ आखिरी ऑप्शन साबित होगा, वो किस हद तक दुरुस्त साबित होता है? इन तमाम इशूज पर हमने प्रोग्राम में बात करनी है। जो मौजूद पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफी और तजियाकार मजहर अब्बास साहब ने मुझे ज्वाइन किया। मजहर साहब बहुत शुक्रिया। मेरे साथ स्टूडियोज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब मौजूद हैं, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। और पलवशा खान साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है। इन तीनों पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया। मजहर साहब, सर आगाज में आपसे करूंगी। सर, ये जो डीपीओ पाकपतन केस है इसमें जिस तरह के रिमार्क्स सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की तरफ से आए और बार बार उन्होंने तनबीह की कि सीएम साहब को कि आप अपनी हुदूद से तजावुज कर रहे थे और ये गलती है, और जो नागवारी का सर उन्होंने एहसास इसमें रिमार्क्स में अपने दिया है, खासतौर पर कल इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुताल्लिक जो सीएम साहब के बारे में उन्होंने की थी, सर क्या लगता है क्या खान साहब और सीएम साहब दोनों को मैसेज कन्वे कर दिया है उन्होंने? जी, मेरा ख्याल है बज़ाहिर तो यही लगता है। देखिए, इमरान खान साहब का ये राइट है कि उन्होंने जिसको भी वो चीफ मिनिस्टर बनाना चाहें वो बना दें, जिसके बारे में वो उसको डिफेंड करना चाहें वो डिफेंड करें। लेकिन वो जिस अंदाज में डिफेंड करते हैं बुज़दार को, उस अंदाज में कोई दूसरा पीटीआई लीडर मुझे उनको डिफेंड करते हुए नजर नहीं आता। और यही बेसिक सवाल है इमरान साहब के लिए खुद सोचने का। देखिए, सिर्फ किसी का ऑनेस्ट होना और उनकी ऑनेस्टी को किसी ने क्वेश्चन नहीं किया। उनको जो क्वेश्चन किया गया था वो इसी चीज के लिए क्वेश्चन किया गया था कि एक तो ये कि उन्होंने बिल्कुल इलेक्शन से पहले पीटीआई ज्वाइन की थी, दूसरा अब तक 50 दिन हो गए हैं, उनकी अपनी कोई एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटीज नजर नहीं आई। अगर कोई चीज उनकी नजर आई तो वो यही कंट्रोवर्सी थी जो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची। इसके अलावा देखिए, आपको एक सूबा चलाना होता है और ये बड़ी अच्छी बात है कि आप ऑनेस्ट आदमी हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या आपके अंदर वो एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स हैं या नहीं हैं? इन 50 दिन में कम से कम हो सकता है आगे चल के वो नजर आए, लेकिन इन 50 दिन में उनकी वो एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स, उनका वो काम करने का अंदाज वो नहीं नजर आया बज़ाहिर। और क्योंकि काम जो ग्राउंड पे काम है वो भी नजर नहीं आया,
اس لیے لوگ ان پہ تنقید کرتے ہیں. دوسرے کل تجاوزات کا خاتمہ تھا بنیادی، تو ہم نے وہی سٹیپ دیکھا نا معذرت مدنی صاحب، لیکن ایک ہم نے یہی اقدام دیکھا نا جو پنجاب حکومت نے اوور آل پنجاب میں کرنے کی کوشش کی ہے. اس کے علاوہ تو کوئی میجر سٹیپ ہمیں نظر نہیں آتا. دیکھیں وہ بھی جو ان کے لوکل باڈی کے منسٹر ہیں علیم خان، ان کا اس میں عمل دخل زیادہ ہے. جو لوکل باڈیز قوانین بنائے جا رہے ہیں، نیا لوکل باڈیز ایکٹ لایا جا رہا ہے، وہ بھی سارا وہی کر رہے ہیں. اصل چیز کیا ہے، اب آپ ان کو اس کے باوجود آپ ڈیفینڈ کرتے رہیں، آپ کا رائٹ ہے، آپ کریں، آپ کہیں. اب کل پریس کانفرنس میں کتنی مرتبہ عمران خان کو یہ بات کہنی پڑی، ان کو نہیں کہنی چاہیے تھی. آدمی کی پرفارمنس جو ہے وہ خود، اور عمران خان کرکٹر رہے ہیں، آدمی اپنی پرفارمنس سے اپنے کرٹکس کو غلط ثابت کرتا ہے. مجھے آ کے کہنا نہیں پڑتا، مجھے آ کے 2-3 مرتبہ کیبنٹ کی میٹنگز پریزائڈ نہیں کرنی پڑتی. اگر آپ کو ان پہ پورا اعتماد ہے تو ان کو کام کرتا وہ خود ہی نظر آ جائے گا لوگوں کو کہ وہ کام کر رہے ہیں. دوسرا جو سپریم کورٹ نے آج کہا وہ بڑی واضح ان کو یہ کہا گیا تھا کہ جو کام ہوا ہے، اور دیکھیں انہوں نے ان سب کے سب نے جو سب کے سب اس پورے ایشو کو پہلے ڈینائی کر رہے تھے، پھر ایک دوسرے کو کانٹرڈکٹ کر رہے تھے، سب کو یہ تسلیم کر کے معافی مانگنی پڑی کہ ہاں ان سے غلطی ہوئی تھی. معافی آپ اسی لیے مانگتے ہیں کہ جب آپ تسلیم کرتے ہیں. اور خود پرائم منسٹر کو، اگر پرائم منسٹر شروع میں اس چیز کا نوٹس لے لیتے اور پرائم منسٹر خود اس چیز پہ سرزنش کرتے تو میرا خیال ہے معاملہ سپریم کورٹ تک پہنچتا ہی نہیں. یہ خود وزیر اعظم کی کمزوری تھی کہ انہوں نے اس واقعے کا خود نوٹس نہیں لیا. انہیں سپریم کورٹ سے پہلے ایکٹ کرنا چاہیے تھا. تو آپ کے چیف منسٹر کو آج سپریم کورٹ میں معافی سپریم کورٹ معاملہ نہیں جانا چاہیے تھا. لیکن سر کیا یہ اچھا ہوا کہ یہ پہلے ہی مثال ایسی سیٹ ہو گئی کہ شاید اس کے بعد بزدار صاحب کو جس طریقے سے اب ٹریٹ کیا گیا سپریم کورٹ میں، مجھے لگتا نہیں ہے کہ وہ دوبارہ ایسی کوئی کوشش کریں گے. میں یوسف زئی صاحب سر آپ سے اب تھوڑا سا زیادہ چاہوں گی کہ جس طرح مظہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو اس پہ پہلے ہی اگر ایکشن لے لیتے، یہ بھی ٹھیک ہے، وہ بہت سے ایشوز میں اور انہوں نے نئی وزارت سنبھالی تھی، لیکن سر اگر یہ ہوتا تو بہت بہتر ہو جاتا. اور اس ایک واقعے کے بعد پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے پنجاب میں کتنا سبق سیکھا ہے کہ جو نون لیگ کا جس طریقے سے ایک ماحول اور ایک ٹرینڈ چلا آ رہا تھا پنجاب میں، اس کو اب روکیں گے. سیاسی اثر و رسوخ کے استعمال کی بات کر رہی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیے کافی مشکل ہوتا ہے کہ آپ 30-35 سال حکومت کریں، پھر اس سسٹم کو توڑنا، چینج کرنا، اور پھر ایک مہینے میں آپ ایک بندے سے ایکسپیکٹ کریں کہ جی آپ نے کوئی چینج نہیں دکھائی، یا کوئی اس طرح ایڈمنسٹریٹو حوالے سے بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی ایڈمنسٹریشن ویک ہے. یہ بڑا مشکل ہوتا ہے جب آپ نے ایک ٹارگٹ سیٹ کیا ہے کہ 100 ڈیز پلان ہے. 100 ڈیز پلان ہوگا، ہر محکمے کو ملا ہوا ہے، اور ہر محکمہ اپنے ورک کر رہا ہے جس طرح ہم کر رہے ہیں. جتنے ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، ہر ایک اپنے اپنے ٹاسک فورس سے اپنے لگے ہوئے ہیں. وہ سیٹ کر دیں گے، اس کے بعد ہم کہیں کہ جی اب یہ چل پڑا، یہ چیز آنی ہے ہم نے، اور وہ ہم لوگوں کو بتا دیں گے کہ اب ہم نے یہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ کہ آپ نے 30-35 سال اس قوم کے ضائع، وہ کسی نے پوچھا تک نہیں ہے. کون سا ایسا کام ہے جو وہ بزدار صاحب نے روک دیا کہ جی یہ نہ ہو؟ تو یہ اس طرح کی باتیں جو ہے نا ایک مہینے میں جج کرنا کہ جی یہ صحیح ہے غلط ہے، یہ بڑی زیادتی ہے. لیکن بزدار صاحب بھی اسی دھارے میں بہ گئی نا. اصل میں مسئلہ یہ ہوا کہ جو پہلے سے چلا رہا تھا انہوں نے اسی کو فالو کیا. نہیں دیکھیں اس طرح نہیں ہے. میں نے آپ سے کہا نا کہ ایک ٹرین وہ سب کو ملا ہوا ہے کہ 100 ڈیز پلان ہر محکمے کو ملا ہے کہ فارسٹ نے کیا کرنا ہے، ایجوکیشن نے کیا کرنا ہے، ہیلتھ نے کیا کرنا ہے. دیکھو یہ ہم نے بڑا وقت ضائع کیا ہے قوم کا. اگر آپ دیکھیں نا تو اگر ہم بغیر کسی حکمت عملی کے، بغیر کسی پلان کے چلیں تو وہ تو یہی حشر ہوگا جو بڑے سینئر جو تجربہ کار اپنے آپ کو کہتے رہے، انہوں نے تو ملک کی سطح تک پہنچایا نا. اب ایک مہینے میں آ کے کیا یہ پورا جو یہ 6,000 سے 28,000 پہ قرضہ پہنچا کہ ہم نے پہنچایا؟ یہ ملک جو اس وقت جو تھوڑی بہت مہنگائی نظر آ رہی لوگوں کی، یہ ہماری وجہ سے ہے. یہ جو کیا ایک دم جو خزانہ تھا وہ ہم لوٹ کر لے گئے ایک مہینے میں. مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے. یہ جس طرح کے خزانہ ملا ہے اس میں بتا دیں نہیں کتنا چھوڑ کے گئے ہیں. اور یہ جو 154 ارب دیکھیں تو ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی کو ٹائم ملا تھا، 5 سال ملے تھے، 5 سال میں وہ کر کے کچھ چلے جاتے تو آج یہ حشر نہ ہوتا نا. دیکھیں ہم پہ بڑے تنقید ہوتی رہی کے پی کے اندر. یہ کہا کہ جی کے پی سے فارغ ہے، جی کے پی والے دوسری مرتبہ ووٹ نہیں دیتے ہیں. ٹھیک ہے، کے پی میں ہم نے 2/3 اکثریت حاصل کی ہے، اس سے بھی زیادہ لی ہے، اس لیے کہ وہ پرفارمنس بولتی ہے. یہ بے شک تنقید کرتے رہے
کہ انہوں نے یہ کیا، انہوں نے وہ کیا، یہ نہیں ہو سکتا. لیکن عوام جب خوش ہوتے ہیں نا، یہی ہم کہہ رہے ہیں کہ اس وقت حقیقت بتانی چاہیے قوم کو کہ 154 روپے ایک سال میں یہ گیس پہ چھوڑ کے چلے گئے. وہ کون ادا کرے گا؟ آپ مجھے بتائیں نا. کوئی تو ادا کرے گا نا. لیکن 450 ارب روپے بجلی کا چھوڑ کر چلے گئے. تو انہوں نے تو جاتے جاتے جو انہوں نے کرنا تھا وہ تو کر دیا. لیکن ہم اس وجہ سے خاموش ہو جائیں یا ہم کہیں کہ نہیں جی بس یہ ملک ایک طرف چلنے دو اور ہم اچھے اچھے فیصلے کریں کہ لوگ خوش ہو جائیں. سخت فیصلے بھی کرنے پڑتے ہیں، لیکن 4-5 مہینے بعد جو ہماری اپنی جو سسٹم شروع ہوگا اس یعنی آپ کو لگتا ہے کہ 100 دن کے بعد سی ایم صاحب بھی وہی پرفارم کریں گے، وہی کچھ کریں گے جیسا خان صاحب کا موٹو ہے؟ 100 دن سے پہلے اس پہ ڈیسائیڈ نہیں ہو سکتا. نہیں ہوگا کیونکہ لوگوں نے ون مین شو دیکھا ہے. شہباز شریف اچھا 100 دن میں ابھی تک کی کوئی ایسی کوئی میجر سٹیپ جو آپ کو لگا ہو سی ایم پنجاب صاحب نے ابھی تک لیا ہو؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں چونکہ ون مین شو تھا نا پہلے، کسی وزیر کے پاس تو اختیار ہی نہیں تھا. اختیار سارا شہباز شریف صاحب کے پاس تھا. تو اس لیے لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ شہباز شریف ہی کرتا تھا. اب یہ جو ہم سسٹم لا رہے ہیں اس میں ہر وزیر جو ہے وہ اپنا پاورفل ہوگا، اس کے پاس اختیارات ہوں گے اور وہ لگے ہوئے ہیں. جس طرح مظہر بھائی نے بھی تسلیم تو کر لیا نا کہ علیم خان جو ہے وہ کر رہا ہے. یہ کیوں کر رہا ہے؟ اس لیے کہ اس کو ٹاسک ملا ہے نا. اسی طرح ہر محکمے میں چونکہ وہ بلدیات ہے وہ نظر آتا ہے، اس لیے آپ کو نظر بھی آ گیا. باقی چیزیں جو ہے دیکھیں یہ اس طرح نہیں ہے. لوگ ابھی کہتے تھے عمران خان یہ نہیں سمجھ، سیاست نہیں سمجھتا ہے. تو وہ عمران خان، میں خان صاحب پہ آتی ہوں، انہوں نے کچھ اور باتیں بھی پریس کانفرنس میں کی، میں واپس اس پہ آتی ہوں. پلوشا صاحبہ، ایک تو یہ کہ جس طریقے سے جب سی ایم سندھ قائم علی شاہ صاحب ہوتے تھے ان پہ بڑی تنقید ہوتی تھی. پیپلز پارٹی نے پھر مراد علی شاہ صاحب کی صورت میں ایک زیادہ جی مظہر صاحب. جی سر. دیکھیں ابھی جو شوکت بات کہہ رہے ہیں جی مظہر صاحب، یہ کہ بزدار صاحب جی بزدار صاحب اتنے ان ایکسپیرینس آدمی نہیں ہیں. وہ ناظم رہ چکے ہیں اپنے علاقے کے، اور وہ پچھلی گورنمنٹس کے ساتھ انہوں نے ان کے ساتھ کام بھی کیا ہوا ہے، وہ ان کا حصہ بھی رہے ہیں. تو انہیں اس چیز کا تجربہ تو ہے. بالکل کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کرتا کہ 50 دن میں آپ بہت چیزیں ڈیلیور کر سکتے ہیں. ایون 100 دن میں بھی، میں کہتا ہوں 100 دن میں بھی آپ ایکسپیکٹ نہیں کرتا. آپ کے پاس ہیں، پورا ٹائم ہے آپ کے پاس. اصل چیز کیا ہے؟ اصل چیز یہ کہ جو چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، جو ٹیم کا کپتان ہوتا ہے، وہ گراؤنڈ پہ نظر آتا ہے. ٹیم کا کپتان جو چیز اگین میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے، خود اگر پرائم منسٹر کو بار بار آ کے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی کیبنٹس کو ایڈریس کرنا پڑے تو یہ کوئی اچھا میسج نہیں جا رہا ہوتا. ریئرلی پرائم منسٹر آ کے ایڈریس کرتا ہے. اب 50 دن میں یہ کوئی دوسری یا تیسری کیبنٹ میٹنگ ہے جس سے آ کے عمران خان نے ایڈریس کیا ہے، کے پی میں بھی اور پنجاب میں بھی. سر اسلام آباد میں بھی ایک دفعہ کیبنٹ میٹنگ انہوں نے بلائی تھی، بالکل پنجاب کی اسپیشلی. اس سے دیکھیں تاثر کیا مل رہا ہے. اس سے تاثر یہ مل رہا ہے کہ چیزیں سینٹرلائز طریقے سے آپریٹ کی جا رہی ہیں. یہ خود ان کے لیے بہتر نہیں ہے کہ اگر یہ تاثر ڈیولپ ہو کہ جی مرکز سے چیزوں کو لیڈ کیا جا رہا ہے. تو یہ جیسے ابھی خود ہی شوکت بھی کہہ رہے تھے کہ جی 1 مین شو تھا یا 2 مین شو تھا، نواز شریف شہباز شریف نواز شریف. یہی چیز جو ہے، یہ چیز اس تاثر کو بدلنا چاہیے. آپ چیف منسٹر کو کام کرنے دیں، غلطی بھی کر سکتا ہے چیف منسٹر، کیوں نہیں کر سکتا؟ بہت سے چیف منسٹر غلطی کر سکتے ہیں. اور اگر بقول آپ کے کہ ایک آنےسٹ آدمی ہے، اور آنےسٹ آدمی جو ہے کم سے کم اس چیز کو تو روک ہی سکتا ہے کہ کہیں کوئی اس طرح کی چیز نہیں آئے گی. جو اس واقعے سے میں کیوں یہ بات کہہ رہا ہوں، جو یہ واقعہ ہوا تھا، اس واقعے سے جو نوٹس گیا وہ یہ گیا کہ جی گورنمنٹ کے لیول پہ آپ نے کوئی نوٹس نہیں لیا. گورنمنٹ کے لیول پہ آپ نے کسی کے خلاف ایکشن نہیں کیا. سپریم کورٹ نے انٹرفیئر کیا تو آپ کو یہ کارروائی کرنی پڑی. سپریم کورٹ نے انٹروین کیا تو آپ کے چیف منسٹر کے لیول پہ، آئی جی کے لیول پہ سب کو جا کے وہاں معافی مانگنی پڑی. پہلے تو ایک دوسرے کو ڈینائی کرتے رہے. سر کارروائی بھی صرف انہوں نے تو نہیں کی، یہ تو سپریم کورٹ نے ہی ایکشن لیا. سی ایم صاحب کی بالکل ٹھیک. میں مظہر صاحب واپس آپ کی طرف آتی ہوں. پلوشا صاحبہ کا ٹیک رہ گیا تھا. جی بالکل ٹھیک. پلوشا صاحبہ، ایک تو یہ کہ جس طرح ہم سی ایم صاحب پہ ہمیشہ ہم نے دیکھا کہ جو چند سی ایمز تھے جو ویسے بہت پروفیشنل پولیٹیشنز تھے، جس طرح قائم علی شاہ صاحب کا میں نے کوٹ کیا، لیکن لوگ تنقید یہ کرتے تھے کہ یہ کیا ان کا رزلٹ ہے، ان کا آؤٹ پٹ کیا ہے، ان کی پرفارمنس کیا ہے.
पीपल्स पार्टी को भी एक स्टेज के ऊपर मजबूरन रिप्लेस करना पड़ा कायम अली शाह साहब को, मुराद अली शाह साहब की सूरत में। ये जो उस्मान बुज़दार साहब हैं, खान साहब को इनकी कितनी सलाहियतें नज़र आती हैं? जिस तरह कल वो बार बार डिफेंड कर रहे थे कि ये जिस तरह नज़र आ रहे हैं उस तरह नहीं है, परफॉर्म करेंगे। मज़र साहब जिस तरह कह रहे हैं आप हंस रही हैं, मज़र साहब जिस तरह कह रहे हैं कि इन्होंने बहैसियत नाज़िम भी काम किया, तो ये ऐसा नहीं कि ये सिस्टम से वाकिफ़ नहीं है, इनको सब चीज़ों का पता है। क्या वजह है कि ये उस तरह रिजल्ट नहीं दे पाए अब तक? देखिए, बात दरअसल ये है कि ज़ाहिर है ये एक बड़ा वाक़या था, और शौकत साहब सही कह रहे होंगे शायद कि 100 दिनों में एक हम जजमेंट नहीं दे सकते, लेकिन ये साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि 100 दिनों का हर वजारत को प्लान मिला हुआ है। तो क्या उस्मान बुज़दार साहब को 100 दिनों का प्लान में ये शामिल था कि वो अपनी जो उनके मामलात हैं और उनकी जो एग्जेक्टिव अथॉरिटी है वो आसिम गुज्जर नामी शख्स के हवाले कर दें? ये तो मैं समझती हूँ कि 100 दिनों के प्लान का हिस्सा नहीं होगा, लेकिन ये हुआ, लिहाजा वो जो प्लान है वो जाहिर है कहीं फॉलो नहीं हो रहा है, उस प्लान में कुछ गड़बड़ है। दूसरी बात, इस तमाम वाक़े से एक और चीज़ सामने आई। इस वाक़े से बात सामने आई कि एक तो ताकत का इस्तेमाल जो गलत हुआ, जिसका ये खुद इल्ज़ाम लोगों पर पहले लगाते रहे, उसकी एक बड़ी एक ग्लेयरिंग एग्जाम्पल सामने आई। और दूसरा, गवर्नेंस का जो है उनके हाथ में ना होना, फुकतान होना, और उसको जो है आपने आगे जो है लोगों के हाथ में दिया हुआ है, यानी पर्दे के पीछे कोई और है जो हुक्म चलाता है या किसी और का हुक्म चलता है, और उस्मान बुज़दार एक सिर्फ फेस है। और अगर ये जितनी बातें मतलब खान साहब को उनको डिफेंड करने के लिए कही गई, आपने कहा आप हंस रही थी कि ऐसे लगते नहीं है जैसे वो हैं, उनकी पहले इंटरेक्शन जब मीडिया से हुई, वो पंजाब असेंबली से बाहर आई, उसमें उनका विजन बिल्कुल साफ शफाफ जो है वो नज़र आ गया था पंजाब जैसे सूबे के बारे में। लिहाजा ये तमाम चीज़ें अगर आप कनेक्ट करें तो कोई बहुत अच्छी तस्वीर नहीं बनती। उसके बाद फिर आपने देखा साहब जैसा एक कंपटीशन मौजूद हो एज एन एक्स सीएम, एक वो तस्वीर का दूसरा रुख तो था ना, अब आप जो मर्जी कह लें, लेकिन फिर उसके बाद आपने देखा चकवाल से लेके डीजी खान तक क्या होता रहा। डीसीओज जो हैं वो बेचारे अभी भी, उनको तो खान साहब को थपकी देनी चाहिए थी, शाबाश देनी चाहिए थी। उसके बरक्स आपने देखा कि खान साहब ने बढ़ के फैसला रिवर्स भी नहीं हुआ डीपीओ के तबादले का। और उन डीसीओज को जो है मैं समझती हूँ बड़े कौम के हीरोज हैं, उन डीसीओज को जो है वो उनके हाथ मरोड़े गए, उन डीसीओज के साथ ज्यादती हुई, और खान साहब ने ब्यूरोक्रेसी को बड़ी मतलब रिग्रेटेबल किस्म की बातें जो हैं वो टीवी पर की, जो बिल्कुल धमकियों के मुतरादिफ है। जैसे हम कहते थे कि नैब को धमकी दी मियाँ साहब ने, तो आज भी वही हो रहा है। खान साहब ने ब्यूरोक्रेसी को बड़ा वाज़ेह मैसेज दिया कि अगर आप मेरे एमएनएस की लाइन टो नहीं करते तो यू आर इन ट्रबल। तो अब आप ये बताइए कि ये 100 दिनों के प्लान का तमाम चीज़ें हिस्सा हैं, तो आप ये भी बता दीजिए कि उस 100 दिनों के प्लान का और क्या हिस्सा है। यानी आज उन्होंने शायद कोई प्रेस ब्रीफिंग की, उसमें अब आप ये देखिए KSC 100 इंडेक्स जो है 1000 पॉइंट से नीचे गिर गया, शायद आज क्या 400 पॉइंट वो और गिरा एक घंटे में। ठीक है जी, IMF के पास जाना है नहीं जाना, वो क्या फंदा है जो हमारे गले के लिए तैयार हो रहा है। फिर उसके बाद मज़ीद जो हमारे इंटरनेशनल मसाइल हैं, भारत खड़ा हमें धमकियां हमारे बॉर्डर पर दे रहे हैं, लेकिन हम आज बात कर रहे हैं कि हमारे मुल्क में टॉयलेट्स बहुत कम हैं। कल हम कोई और बात, मतलब अब देखिए ना, ये बातें जो हैं ये वज़ीर आज़म की सतह पर होनी, ठीक है, अगर कोई ऐसा मौका हो तो बात बंदा आज उन्होंने ग्रीन पाकिस्तान वैसे उसकी बुनियाद भी रखी है प्रोजेक्ट की। सबसे पहले तो ये बताइए ना कि बड़े मसाइल क्या हैं इस मुल्क में। दहशतगर्दी है, लोगों के पेट खाली हैं, ये भी तो बड़े मसाइल हैं, साफ पानी की फराहमी, मसाइल को भी डिनाई तो नहीं किया जा सकता। जहाँ घंटा घंटा 400 पॉइंट गिर रहा हो, वहाँ टॉयलेट्स की कमी है, लेकिन बात ये देखिए कि 128 पे रुपया आ गया। ठीक है जी, सबसे बड़ा मसला है तो लोगों का रूह से जिस्म का रिश्ता बरकरार रहे तो फिर वो टॉयलेट इस्तेमाल करेंगे ना। सबसे पहले तो ये IMF के टॉपिक पे मैं आती हूँ, मैं एक छोटा सा वक्फा ले लूँ। यूसुफ से मुझे पता है आप जवाब देना चाह रहे हैं, एक मुख्तसर वक्फा मुझे लेने दें। इस वक्फे के बाद हम जरा ये भी बात करेंगे कि खान साहब ने ये भी कहा है कि एक और NRO नहीं होने जा रहा, और इसके अलावा उन्होंने एक विसल ब्लोअर एक्ट भी कहा है कि उनकी हुकूमत मुतारिफ करवा रही है, जो कि पूरे मुल्क की सतह के ऊपर चलाया जाएगा। लेकिन इसी किस्म का एक्ट 2016 में KPK में भी नाफिज किया गया था, उन्होंने कल कोर्ट भी किया। लेकिन KPK में ये कितना सक्सेसफुल रहा, कितने लोगों ने इसे अप्रोच किया, और इस किस्म के वाकयात कितने रिपोर्ट हुए, इस पर भी हम बात करेंगे एक मुख्तसर वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां एक तरफ खान साहब ने कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बावर कराया है कि कोई और नया एनआरओ नहीं होने जा रहा, वहां उन्होंने ये भी कहा है कि एक विसल ब्लोअर एक्ट भी हम मुल्कगीर सतह के ऊपर मुतारिफ करवाएंगे और कोशिश होगी हमारी केस में जो शख्स भी, जो शहरी भी ताउन करेगा उसको 20% उस करप्शन के हवाले से जो अमाउंट होगा उसका दिया जाएगा और उसको उसकी जो शनाख्त है उसको भी राज में रखा जाएगा। मैं पहले यूसुफजई साहब सर आपसे ये जानना चाहूंगी कि खान साहब ने जिक्र किया था सर, हमें जनरल अब्दुल कादिर बलोच साहब ने भी ज्वाइन कर लिया, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी है। सर मैं आपकी तरफ आती हूँ, मैं यूसुफजई साहब का मुख्तसर एक टेक ले लूँ। यूसुफजई साहब, सर खान साहब ने कहा कि मैंने केपीके में ये मॉडल मुतारिफ करवाया पिछले टेन्योर में और उसकी सक्सेस के बाद अब मैं इसको मुल्कगीर सतह पर ला रहा हूँ। सर जहाँ तक हमने आदाद शुमार देखे उसमें ये कि 2016 में ये एक्ट पास हुआ सूबाई असेंबली से और उसमें ये तय पाया कि एक कमीशन बनेगा और उस कमीशन में एक शिकायत जो है वो दर्ज की जाएंगी, लेकिन ये बताया जाता है कि ये कमीशन आज तक कायम नहीं हो सका केपीके में। फिर ये सक्सेसफुल कैसे हुआ मॉडल? देखें, बहुत सारे कवानीन ऐसे हैं ना जो जिस पे अमल हो गया, कुछ ऐसे हैं जो रह भी गए थे और उसकी वजह बहुत सारी हो सकती है। हमारे अपने माली मुश्किलात भी बहुत ज़्यादा थी, सपोर्ट भी हमें नहीं मिल रही थी वफाक से और बहुत सारे इदारे जो हम बनाना चाहते थे नहीं चला सके, तो वो तो एक अपना एक अलग जगह इशू है। लेकिन विसल ब्लो इसलिए अच्छा कानून है कि आप कोई भी बंदा आके बता सकता है कि जी फ़र्ज़ का मैंने चोरी की है या वो, तो वो सबूत वो ला के देगा। फिर उसको अगर वो ये साबित कर गया कि जी इतना पैसा इसने चोरी किया है और तो उसके बदले में उसको फिर 10% या 20% कहा गया है वो देना होता है। पर खान साहब ने क्यों कहा कि केपीके में ये मॉडल सक्सेसफुल रहा जब उस पर अमल ही नहीं हो सका? बहुत सारे कवानीन और भी हैं जो काफ़ी कामयाब रहे हैं, लेकिन आई डोंट नो ये जो है ना ये इस पे अमल दरआमद नहीं हो सका था और उसकी वजह भी ये थी कि कमीशन बनाना था, उसके लिए और लोग लेने थे, तो हम ऑलरेडी क्राइसिस में थे, तो बहुत सारे कवानीन हमसे इम्प्लीमेंट नहीं हो सके, लेकिन कवानीन मौजूद हैं। अभी इस दफ़ा जो है उन पे हम 100% इम्प्लीमेंटेशन की तरफ हम जा रहे हैं उसके, और जो एक राइट टू सर्विसेज एक्ट है उस पर हम जा रहे हैं। हम एक अपने उसमें एक सेंटर कायम कर रहे हैं हर डिवीज़न के सतह पे, जहाँ पे हर आदमी को मतलब कि हर किस्म की सहूलत, वहाँ शनाख्ती कार्ड से लेके जो चीजें वो एक सेंटर के नीचे होंगी। बिल्कुल ठीक। तो वो राइट टू सर्विसेज एक्ट जो एनआरओ की बात की है खान साहब, जो एनआरओ की तरफ देखें, एनआरओ देखें बेसिकली ये कंप्रोमाइज होता है। जब हुकूमत दबाव में होती है ना तो इस तरह के फैसले करती है, हमें कोई दबाव नहीं है। देखिए हमारा महीना हो गया है, लोग कहते हैं हम सड़कों पे निकलना चाहते हैं, जो अपोजिशन है वो सड़कों पे क्यों निकलना चाहती है? वो सड़कों पे इसलिए निकलना चाहती है कि उनको खौफ लगा हुआ है, उनको अपना डर है कि कहीं हम ना पकड़े जाएं। तो इस चीज़ से हमें तो कोई दबाव नहीं है, बेशक निकले अगर आवाम उनका साथ देना चाहती है। तो अगर इन्होंने जो अपने आप को तजुर्बाकार कहते थे, बड़े बड़े सियासतदान कहते हैं अपने आप को, ये मुझे बता दे कि इन्होंने मुल्क के लिए क्या किया है। कोई ऐसी चीज बता दे कि हमने मुल्क के लिए ये किया है। आज तक एक पानी तो दे नहीं सकते। 100 दिन बाद आपसे पूछेंगे आपकी गवर्नमेंट 100 दिन बाद हम कुछ दे नहीं सकते। 100 दिन बाद हम अपना प्लान लेकर आएंगे, प्लान लेकर आएंगे और यानी एक साफ पीने का पानी नहीं दे सकते हैं। और आज बुजदार साहब पे पलवशा भी एतराज कर रही है और भी कर रहे हैं, लेकिन इनको याद नहीं है कि शाहजी सो जाते थे। शाहजी जो है ना इजलास के दौरान सो जाते थे। और वो मुराद अली शाह साहब ने एज एन एनर्जेटिक सीएम मेरा ख्याल है रिप्लेस किया उनको। मैं मज़े साहब सर दो हवालों से आपसे जानना चाहूंगी। एक तो ये जो खान साहब को सर बार बार कहना पड़ रहा है कि अब कोई और एनआरओ नहीं होगा, सर वो क्या मैसेज कन्वे कर रहे हैं इदारों को भी और पॉलिटिकल पार्टीज को भी, क्योंकि हुकूमतों ने तो कभी भी एनआरओ नहीं किया। मेरा ख्याल है एनआरओ होगा भी नहीं, और जाहिर है जो क्लैरिटी अभी बज़ाहिर नजर आ रही है इंस्टीट्यूशंस के दरमियान सिविल और मिलिट्री रिलेशनशिप जो नजर आ रही है, फिर जुडिशरी बड़ी स्ट्रांग है, उसकी मौजूदगी में बज़ाहिर तो ऐसी कोई चीज नजर नहीं आ रही। लेकिन इमरान खान साहब ने सिर्फ ये बात नहीं की है कि एनआरओ नहीं होगा, बल्कि उन्होंने साथ में ये बात भी की है कि एनआरओ नहीं होने देंगे। तो अगर उन्होंने एक तरीके से इनडायरेक्टली ये मैसेज भी कम्युनिकेट किया है कि अगर किसी स्टेज पे कहीं ये सोच बन रही है तो उस सोच को रोक दिया जाए, ये भी बात की है। दूसरा भी आपने ये जो कम से कम पीटीआई नहीं होने देगी, बिल्कुल ठीक है। देखिए इसके हाँ अब ये जो एक्ट आने वाला है इसके रिवॉर्ड मनी के कुछ खतरात बड़े मौजूद होते हैं। और अगर आप देखें तो ये जो कराची में एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स हुई थी और इन फेक एनकाउंटर्स हुए थे, इसकी एक बड़ी तारीख है कि करोड़ों रुपया इस चक्कर में बहुत से ऐसे लोग मारे गए
کہ جن کا براہ راست کسی اس سے تعلق نہیں تھا، لیکن چونکہ اس کی ریوارڈ منی بڑی بڑھا دی گئی تھی تو بہت سے ایسے کیسز بھی سامنے آئے کہ لوگوں کو گرفتار کیا گیا، ان پہ ریوارڈ منی رکھوائی گئی اور پھر انہیں جعلی مقابلوں میں مار دیا گیا۔ یہاں بھی یہ اس چیز کے خطرات موجود ہیں کہ جب 20% آپ یہ رکھیں گے تو اس میں خطرہ صرف جو یہ ہوگا اور جس کو روکنے کی ضرورت ہے، اور اگر اس ایکٹ میں اس چیز کو کور کیا جاتا ہے کہ آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ ایک تو جو آپ کو لا کے انفارمیشن دے رہا ہے اس کی سیکریسی، اس دینے والے کی سیکریسی، پھر اس کا کہیں انڈائریکٹلی تعلق کسی ایف آئی اے، کسی دوسری پولیس، کسی وہ سے نہیں ہو کہ ان کو انفارمیشن دے کے یہ چیزیں شیئر کی جا رہی ہوں۔ تو یہ اس میں بہت سے خدشات بھی ہیں۔ باہر کے ملکوں میں جو یہ قوانین، اس طرح کے قوانین آئیڈینٹی کو ضرور رکھا جائے، کو بڑا پروٹیکٹ کیا جاتا ہے۔ مظہر بھائی اس میں جو چیز رکھی گئی ہے، جو پوائنٹ ہے وہ یہ کہ جو بندہ کسی پہ بھی اٹیک کرے گا کہ جی فلان یہ کیا ہے تو اس کے پاس ثبوت ہوں گے، اگر ثبوت نہیں ہو تو اس کو جرمانہ پڑے گا، یہ بھی ہے۔ اچھا وہ الٹا خود پہنچ جائے گا، ہاں اس میں جرمانہ ہے، اس طرح نہیں ہے کہ آپ جو مرضی آ جائے کہ جی چلو، یعنی بتا کے بھی پھنسے گا۔ اچھا عبدالقادر بلوچ صاحب، سر بڑی معذرت، آپ کو بڑی دیر سے ہم نے انتظار کروایا ہوا ہے، شوکت کے پاس بہت سی سر یہ فرمائے گا۔ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک مدر صاحب۔ قادر بلوچ صاحب سر اگر لائن پر موجود ہے، سر یہ فرمائے گا کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کوئی اور این آر او نہیں ہونے دیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ویسے تو ڈیل کی بار بار بات کی جاتی رہی ہے، شہباز شریف صاحب کا بھی نام آیا، لیکن اب لوگ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کو نیب کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ انہوں نے ان کو گرفتار کر کے ساری ڈیل کی افواہوں میں سے ہوا نکال دی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ این آر او جب کی جاتی ہے تو این آر او میں جو پارٹیاں ہوتی ہیں اس میں سب سے امپورٹنٹ، سب سے جو اہم پارٹی ہوتی ہے وہ ہے حکومت، اور حکومت کے ساتھ این آر او کی جاتی ہے اور پھر رستے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں تو حیران ہوں اس بات کے اوپر کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ این آر او نہیں ہونے دیں گے، این آر او نہیں ہوگا، وہ ہوگا وہ ہوگا۔ یہ کہنے کی ضرورت پتہ نہیں ان کو کیوں پڑی ہے، کہاں سے ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی پریشر آیا ہوا ہے، کوئی دباؤ ہے کہیں سے، کوئی مسئلہ ہے، کیا ہے؟ واٹس دا پرابلم؟ جب ہم تو نہ این آر او کی بات ہم نے کی ہے، نہ این آر او چاہتے ہیں، نہ کسی اور پارٹی نے این آر او کی بات کی اور سامنے اس کو لانے کی کوشش کی ہے۔ تو فائنلی جس کے ساتھ این آر او کی جاتی ہے تو وہ تو گورنمنٹ ہے۔ تو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ خان صاحب ٹھیک ہے، بڑے جو مرضی ہے اس وقت وزیر اعظم ہے ملک کے، جو مرضی ہے کہہ دیں۔ یوسفزئی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ماشاءاللہ، کہنے لگے کہ کرتے ہیں خوبصورت باتیں، وہ ہاں خوبصورت آدمی ہے، خوبصورت باتیں کرتے ہیں، اور کہنے لگے کہ جی پچھلی حکومت نے کیا کام کیا، کام بتا دیں۔ الحمدللہ سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ یوسفزئی صاحب اللہ تعالیٰ نے اس کو ذہن بھی دی ہے، آنکھیں بھی دی ہے اللہ تعالیٰ نے، کان بھی دی ہے اللہ تعالیٰ نے، اور تجربہ بھی ہے، ٹیلی ویژن چینلز بھی دیکھتے رہے ہیں ماشاءاللہ۔ زیادہ دور نہیں ہے، خیبر پختونخوا میں اگر امن آیا تو کس نے لایا؟ فاٹا میں اس وقت جو رٹ تھی، حکومت تھی، نیشنل ایکشن پلان کی طرف اشارہ کر رہے ہیں ختم۔ میں آنے والا ہوں ہر ایک چیز کے اوپر، مجھے بات کرنے دیجیے، آپ نے کافی اگر امن آیا وہاں پر تو کس نے لایا؟ کس نے لایا؟ بلوچستان میں اگر امن آیا اس وقت سب کچھ ایوری تھنگ از پرفیکٹلی اوکے، کہاں سے آئے وہ؟ یہ موٹر ویز جو بن رہے ہیں یہ کسی فضول قسم کی چیزیں ہیں، اس سے تو ماشاءاللہ بات کرنا بھی جرم ہے۔ بجلی میں لوڈ شیڈنگ تھی ملک میں، جس قسم کی لوڈ شیڈنگ تھی جو کارروائی کی جا رہی تھی، اس کے بارے میں میرے خیال میں ہمیں شرم آنا چاہیے بات کرتے ہوئے، کیونکہ ملک میں لوڈ شیڈنگ تو ہونا چاہیے، یہی پرابیبلی ان کا ویو پوائنٹ ہے۔ اس وجہ سے وہ اپریشیٹ نہیں کر رہے ہیں کہ اس مسئلے کو کیسے ہم نے حل کیا اور کیسے ختم کیا اس میں۔ ٹھیک ہے، یہ موٹر ویز، یہ باقی جو پروجیکٹ بن رہے ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اور اکانومی کو 5.8% پہ جو گروتھ آیا ہوا تھا وہ بھی پرابیبلی کوئی چیز ہے نہیں۔ تو اگر آدمی سر وہ کہتے ہیں آپ خزانہ خالی کر کے گئے، جو باتیں پہلے اپوزیشن میں ان کو بتائی جاتی رہی وہ ساری جھوٹ تھی۔ خزانہ خالی کرنے والی بات نہیں ہے، اکانومی اس طرح سے چلتی ہے، اور ابھی جو آمدن ہونا تھا، جو پروجیکٹس لگے تھے، اس کی تقریباً 4000 بلین کے قریب پیسے سالانہ آنے تھے، اس کو تو آنے نہیں دیا گیا کیونکہ وہ ہماری حکومت کی کارروائی تھی، لہٰذا یہ جو کچھ بھی ہے
बिजली घर भी बन गए हैं, बिजली प्रोड्यूस हो रहा है, बाकी जो काम हो रहे हैं। ये मैं यूसुफजई साहब सर इस पे बिल्कुल कमेंट लेती हूँ। मैं कादिर बलोच साहब सर एक छोटी सी चीज और भी आपसे जानना चाह रही हूँ। ये आर्टिकल 6 की बार बार बात हो रही है, नवाज शरीफ साहब और खाकान अब्बासी साहब भी कोर्ट में पेश हुए हैं। अब जो सहाफ़ी जिसके इर्द गिर्द ये सारा मसला पैदा हुआ था उस मुतनाज़ इंटरव्यू का, उनको तो किसी हद तक रिलीफ मिला है सर, लेकिन मियां साहब और खाकान अब्बासी साहब के लिए हो सकता है ये केस अच्छा साबित ना हो। सर किस तरीके से अगर आर्टिकल 6 देखिए आर्टिकल 6 का किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक शख्स जो 3 मरतबा पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बन चुका हो और अलावा इसके उसके लिए पॉसिबिलिटी हो उस मुल्क में और भी, और जो उस मुल्क में इतने फायदे उठाए, इतना नाम कमाए, इज्जत कमाए, जो कुछ भी है, सबसे बड़े सूबे पर पिछले 30 साल से तकरीबन ये चीज मिल रही है, इसके बारे में सोचना मेरे ख्याल में जुल्म ये कह देना कि बल्कि मफाद की खातिर कार्रवाई करेंगे और यानी आपके ख्याल में जो गुफ्तगू उन्होंने की थी इंटरव्यू में वो दुरुस्त थी? देखें उन्होंने जो बात की है उन्होंने ये कहा कि नॉन स्टेट एक्टर्स का, उन्होंने किसी अदारे की तरफ इशारा नहीं किया। नॉन स्टेट एक्टर्स का जाना और इस किस्म की कार्रवाई, इस किस्म के इल्जामात उनका लगना और हमारे ऊपर इल्जामात लगना कि ये नॉन स्टेट एक्टर्स हमारे मुल्क से चले गए थे, उसने कहा जी हम इस किस्म की चीज को सपोर्ट नहीं करते। इसको समझने की जरूरत है कि किसी और मुल्क के मामलात में अगर हमें इस किस्म के इल्जामात हमारे मुल्क के सिमत से लगाए जाते हैं, वो हमारे मुल्क के मफाद में नहीं है। बिल्कुल ठीक। अच्छा कादिर बलोच साहब सर मैं वापस आपकी तरफ आती हूँ। यूसुफजई साहब मुख्तसर टेक दीजिएगा, मैंने पलवशा साहबा की तरफ जाना है। वैसे क्या मियां साहब ने इतनी आसान बात की थी? जी और वो जो कर्जे की वो बात कर रहे थे कि मुल्क में आना था पैसा, मेरे से बड़े भी हैं, बड़े मोहतरम हैं, समझदार भी हैं माशाल्लाह। देखिए जिस अमन की बात कर रहे हैं ना, उसके लिए लोगों ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। अगर ये 30 सालों में पंजाब के अंदर दूध और शहद की नहरें कहीं बहती हों और हमने रोकी हो तो आप बता दें। हमें आज भी साफ पानी जो है ना, पीने का साफ पानी का सबसे बड़ा इशू पंजाब का है। यानी 30 सालों में सिर्फ एक पानी नहीं दे सके लोगों को। दूसरा ये कि मुझे शर्म भी दिलाई इन्होंने, तो ये 1 महीने के अंदर हम बिजली भी खा गए हैं। ये उन्होंने पैदा की थी, हमने उड़ा ली, क्योंकि पता नहीं कहाँ की चली गई बिजली। देखिए प्रोड्यूस मत करो सर जैसे वैसे आपके 300 डैम जहाँ चले गए वैसी बिजली भी चली गई। आपने कहा था केपीके में 300 डैम बनाएंगे, नहीं 300 यूनिट आज भी मौजूद हैं और वो नेशनल ग्रिड में नहीं गए हैं। वो छोटे छोटे गाँव हैं, 20 घर हैं, 25 घर हैं। अगर किसी को शक मैं दिखाने के लिए तैयार हूँ, चैलेंज करता हूँ, वो उन जगहों को हमने दिए जहाँ पहले से बिजली मौजूद ही नहीं थी। तो ये तो एक फिर उनको डैम प्रोजेक्ट्स कह सकते हैं। देखिए ये तो आप जिस तरीके से कहें, उसके बदले में हमें 1000 और मिल गए, ठीक है ना। जो वर्ल्ड बैंक ने स्टार्ट किया था उसके बदले उन्होंने देखा कि लोगों को फायदा हो रहा है, उन्होंने 1000 और दे दिए। बिल्कुल ये चीज़ें जो होती है ना, देखिए बड़ा आसान होता है तनकीद करना, और मैं तो इन चीजों पे मुझे इस चीज पे शर्म नहीं आती है, लेकिन शर्म को एक्सेप्ट करना शुरू कर दें। शर्म जो है ना, मेरा तो बड़े में नहीं कह सकता हूँ, लेकिन ये आप मुझे बताएं कि नेशनल एक्शन प्लान आपको कभी नजर आया? नून लीग के खाते में जाता है नेशनल एक्शन प्लान। आप मुझे बताएं, आप लोग ही तनकीद करते थे यहाँ पे। मैं आती हूँ, पलवशा साहब का टेक नहीं लिया। पलवशा वैसे आप ज्यादा एंजॉय करेंगे इस गुफ्तगू को, लेकिन पीपल्स पार्टी हमें इन तमाम इश्यूज में जहाँ जहाँ हाइप होती है वहाँ पे थोड़ी सी हमें कॉर्नर पे क्यों नजर आती है? वैसे इस किस्म के इश्यूज में खास तौर पर ये जो हो रहे हैं, जहाँ आर्टिकल 6 की बात हो रही है, नहीं नजर आएगी। अगर आर्टिकल 6 लगता है पीपल्स पार्टी पे भी लगाने का शौक है, तो आप देखेंगे कि फिर जब सबको ज़िबा किया जाएगा तो लोग फिर शोर तो मचाएंगे ना। अभी आप देखें, मेरे ख्याल में तो हुकूमत की कोशिश जो है ना, इस वक्त जो विज़न है मुझे नज़र आ रहा है वो ये है कि किसी तरीके से तमाम अपोजिशन को इकट्ठा करके सड़कों पर ले आएँ। और मैं समझती हूँ कि इस विजन में शायद वो किसी हद तक कामयाब जो है हो भी रहे। मुझे पता नहीं कि 100 दिनों के प्लान में ये कहाँ है, लेकिन कहीं ना कहीं ऊपर की प्रायोरिटी पे। लेकिन इसके साथ साथ जो हम ये बात कह रहे हैं कि ये मसाइल हैं, देखिए ये वो हुकूमत है जिसने इस मुल्क को बहुत ख्वाब बेचे। अब इमरान खान साहब ने कहा था मैं ख़ुदकुशी कर लूँगा, IMF पर नहीं जाऊँगा। अभी आपकी स्क्रीन्स पर चल रहा है कि IMF की 20 शराइत हैं। सबसे पहली शर्त ये है कि $150 रुपये 150 रुपये होता है। तो मैं ख़ुदकुशी तो नहीं कहूँगी क्योंकि वो हराम है और हम नहीं चाहते कि खान साहब ऐसे कुछ
سوچیں بھی، لیکن کم از کم قوم سے ایک دفعہ معذرت کرنا ان کا بنتا ہے. اگر وہ ہمیں IMF پر لے کر جا رہے ہیں تو یہ کوئی ویژن تو نہیں ہے نا. اس کے علاوہ یہ ہمیں بتائیے کہ خزانہ خالی تھا، چلیں ہم نے مان لیا، سب کچھ چوری ہو گیا تھا، ہم نے یہ بھی مان لیا. یہ باتیں آپ کو آج سے نہیں، آج سے 5 سال پہلے سے پتہ تھی، اور آپ 5 سال ان چیزوں پر تنقید کرتے رہے. لیکن کیا ان تمام مشکلات نے آپ کی خواہش جو تھی اقتدار کی اس کو کہیں دھیما کیا؟ نہیں. آپ اسی شد و مت سے کہتے رہے پہلے سے پی ٹی آئی کے پاس موجود تھی نا. بالکل یہ سب کچھ پتا ہوتا ہے، مجھے یہ آنا چاہتے تھے، یہ پھر بھی آنا چاہتے تھے. لیکن آج یہ ہمیں کہتے ہیں، آج یہ دیکھیں، آج یہ کرپشن پہ ماتم کرنے کا، خالی خزانے پہ ماتم کرنے کا وقت نہیں ہے. یہ وقت ہے کہ ہم اقدامات دکھائیں. حکومت اعلانات نہیں کرتی. خان صاحب کہتے ہیں میں 50 بندوں کو پکڑ کے اندر کر دیتا. بھائی آپ ایک پرائم منسٹر ہیں، آپ کی تھم کے نیچے ساری ایجنسیز ہیں اس ملک کی، آپ انہیں کہیں آپ کو لا کے دیں ثبوت اور پکڑ کے اندر کریں. پرائم منسٹر یہ بڑے اپنے آپ کو قابل لوگ سمجھتے ہیں نا. یہ قابل لوگوں کی حکومت جو ہے نا تیسری مرتبہ کے 15 سالوں سے کراچی میں چل رہی ہے. آپ لوگ بھی پہلے یہی بات کرتے تھے. نہیں دیکھیں ہم تو اب دیکھیں نا، اب ہمیں موقع تو ملے نا. اب تو ابھی تو دیکھیں نا، انہوں نے تو ساری چیزیں کر کے چلے گئے نا. لیکن آپ مجھے بتائیں نا، یہ پرویشا جی اگر اپنی پارٹی کو ذرا مشورہ دیں کہ گھر میں جو بچے مر رہے ہیں ان پہ ذرا فوکس کریں. آپ وہاں جو کراچی کے اندر جو حالات ہیں اس وقت، دور اڑ رہی ہے انٹرنیشنل شہر میں، 15 سالوں سے ان کی حکومت ہے تواتر کے ساتھ، تو کم از کم ان کو بھی مشورہ دیں نا. پھر وقفے کے بعد جہاں میں پرویشا صاحبہ سے بھی اس پہ ٹیک لیتی ہوں، اور دوسرا IMF جانے کی جو بات کی جا رہی ہے، لاسٹ آپشن جو کنسیڈر کیا جاتا فائنلی اسی آپشن کی طرف جایا جا رہا ہے. اور کتنے بڑے چیلنجز PTI کے سامنے اس وقت موجود ہیں، کتنے وعدوں سے انحراف کرنا پڑے گا عوام کے لیے، ملک کے لیے، اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک بار پھر پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. قادر بلوچ صاحب، سر آپ سے آغاز کروں گی سیگمنٹ کا. سر جب PTI کی گورنمنٹ آئی یہ کہا گیا کہ خزانے بالکل خالی ہو چکے ہیں اور ہم IMF کے پاس شاید نہیں جائیں گے. خان صاحب بارہا یہ کہتے رہے، پھر اسد عمر صاحب نے کہا کہ آخری آپشن کے طور پہ استعمال ہوگا. یہ بتائے گا کہ ہم ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے بھی دیکھ رہے ہیں کہ $7 ارب کا قرضہ منظور ہو گیا ہے. IMF بھی کہہ رہا ہے کہ ہم پاکستان کو اب قرضہ دینے کے لیے تیار ہیں اور شاید آنے والے دنوں میں اس پہ ڈیسائیڈ بھی ہو جائے گا. کتنا بڑا چیلنج ہوگا PTI کے لیے اپنی ہی اسٹیٹمنٹ کو ریورس کرنا؟ دیکھیں کوئی خزانہ خالی نہیں تھا، کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں تھا. کیئر ٹیکر گورنمنٹ اس کے بعد آئے، انہوں نے جو معاملہ چلانا تھا، جس طریقے سے جو کارروائی کی جانی تھی، IMF سے ہم نے جو معاملات کیے تھے وہ ختم ہو چکے تھے اور ہم معیشت کو چلا رہے تھے جس طریقے سے چلایا جانا چاہیے تھا. لیکن انفارچونیٹلی ابھی اس قسم کی باتیں جب کی جاتی ہیں، جب ہینڈل کرنے کی پوزیشن میں لوگ نہ ہوں، اور یہ اسد عمر صاحب بہت بڑی بڑی باتیں کرتے تھے اور ہمیشہ بڑے ویری پراؤڈلی باتیں کرتے تھے کہ ہم پہلے دن اتنے پیسے لائیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے. فائنلی کدھر گئے ان کے کلیم اور کہاں گئی ان کی کارروائی؟ اور اگر ضرورت ہے ہم تو حکومت کے ساتھ ہیں، ملکی معیشت کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اگر ضرورت ہے اور انوائڈیبل ہے، ہم تو شہباز شریف صاحب نے بڑا بہترین قسم کا ایک پروپوزل دیا تھا جس کے اوپر ان کو سوچنا چاہیے تھا. انہوں نے کہا ایک بیسا کے معیشت میں لانا چاہیے جہاں پر تمام سیاسی جماعتیں جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں باہر ہیں وہ سب مل کے معیشت کے بارے میں فیصلہ کریں اور اس میں ڈوز اور ڈونٹس کا فیصلہ کریں، اور اس کے بعد معیشت کے معاملے میں کسی قسم کا کوئی اختلافی نقطہ نگاہ سامنے نہیں لانا چاہیے اور ملک کو اس مصیبت سے، تکلیف سے، اگر کوئی پرابلم ہے پرابلم سے قادر بلوچ صاحب سے معذرت، وقت تھوڑا سا کم ہے. بالکل ٹھیک پوائنٹ آف ویو آپ کا آ گیا. مظہر صاحب سر کوئکلی وقت تھوڑا سا کم ہے، مجھے فرمائے گا کہ IMF کے پاس جانا، اسٹاک مارکیٹ کا بالکل بیٹھ جانا، یہ چیلنجز PTI کو گورنمنٹ میں آنے سے پہلے بھی پتا تھے، پھر عوام سے کیوں کہا گیا سر کہ ہم معیشت کو خود اپنے پیروں پر کھڑا کریں گے؟ دیکھیے اگر انہوں نے کہا تو اتنا وقت ان کو دینا چاہیے کہ وہ اس چیز کو غلط ثابت کر دیں. لیکن اصل پرابلم کیا ہوتی ہے؟ اصل پرابلم صرف یہ ہوتی ہے کہ جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں اور جب آپ الیکشنز میں ہوتے ہیں تو آپ لوگوں کو یہ نہیں بتاتے کہ ہم اگر الیکشن جیتے تو آپ کو 1 سال 1.5 سال آپ کو مشکل دور دیکھنا پڑے گا. آپ کو یہ ساری چیزیں ہو سکتا ہے کہ قیمتیں بھی اضافہ کریں، ہو سکتا ہے کہ لوڈ شیڈنگ بھی ہو سکتا ہے کہ گیس کی قیمت. آپ لوگوں کو اگر یہ مینٹلی تیار کرتے الیکشن سے پہلے، لیکن الیکشن سے پہلے اس لیے یہ باتیں نہیں کی جاتی کیونکہ الیکشن جیتنا ہوتا ہے.
यही बदकिस्मती है सबकी। अब आर्टिकल 6 ले लेंगे, देखिए आर्टिकल 6 वाली अभी थोड़ी सी मैं बात कर लूं। आर्टिकल 6 में सिर्फ प्रॉब्लम क्या है, आर्टिकल 6 सिर्फ आइन को एब्रोगेट करने के लिए होता है। हम आर्टिकल 6 और सिर्फ आर्टिकल 6 स्टेट रजिस्टर्ड कर सकती है गवर्नमेंट। मुझे तो ये पिटीशन ही समझ में नहीं आ रही कि इस पिटीशन को इंटरटेन क्यों किया जा रहा है, क्योंकि ये तो हुकूमत होती है, जो हुकूमत अगर चाहे तो वो आर्टिकल 6 इन्वोक कर सकती है। वो भी आर्टिकल 6 सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन के एब्रोगेशन पे होता है। हमारे यहां हर चीज पे आर्टिकल 6 को अप्लाई करवा दिया जाता है विदाउट रियलाइजिंग। और हमारे एमएनएज और पार्लियामेंटेरियंस और मिनिस्टर्स ये बात करते हैं तो हैरत होती है कि भाई आर्टिकल 6 को पढ़ तो लो, तीन स्पेसिफिक क्लॉजेज उसमें मौजूद हैं, उससे बाहर आर्टिकल 6 में जा ही नहीं सकते। लेकिन प्रॉब्लम यही है कि गवर्नमेंट और ऑपोजिशन, सर यानी कि गवर्नमेंट की सवाबदीद पर है, पीटीआई को ये जिम्मेदारी तफसील कर देनी चाहिए। आईएमएफ देखिए साहब, सर वक्त मेरे पास बहुत मुख्तसर रह गया है। आईएमएफ सर वक्त बहुत मुख्तसर रह गया, लास्ट मिनट है आईएमएफ के पास देखिए ये सारी चीजें जी मज़र साहब, सर बहुत माजरत, वक्त मेरे पास बिल्कुल खत्म हो चुका है जी। एक महीने में हमसे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जी कर्जा भी ना लो, मईशत भी ठीक कर दो, जबकि ये लोग 30-30 सालों तक बैठे रहे। नहीं सर, ये तो पता था ना कि नून लीग ने ऐसे छोड़ के जाना है पीटीआई को। हमें क्या पता था भाई, वो अच्छा नहीं पता था, हमें क्या पता था कि वो इस तरह के लूट मार करके सब कुछ समेट के ले जाएंगे। जो देखे इन्होंने बहुत बड़ा बोझ छोड़ के जा रहे हैं। एक अभी देखे ना, इलेक्शन से पहले ही बात करते थे, बजट शुरू हो गया। अब असल चीज जो है कि दूसरे साल हम क्या कर्जा लेंगे या नहीं लेंगे, दूसरे हमारा इम्तिहान उस पर शुरू होगा। ये तो उनका क्या धरा है सब कुछ, हम तो यानी सर चले पीटीआई सख्त फैसले भी कर ले, अवाम सिर्फ ये चाहते हैं कि उनको एतमाद में लिया जाए, कम से कम उनको पता हो कि क्या है। अवाम हमारे साथ है। ये जो चले ज़िमनी इलेक्शन करीब है, पता चल जाएगा, खत्म हो चुका है। चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।